बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला आलिहा अम्मा बअदु फ़क़त क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़ातिमतु बज़अतु मिन्नी। सामीन मोहतरम, नाज़रीन गिरामी, खुदा के मुताल के लुत्फ़ व करम से आपके सामने सीरत अहल बैत में से कुछ ज़रूरी नुकात लेकर आ रहे हैं, और वो ये ज़रूरी नुकात इस बात से मरबूत हैं कि आप और हम अपने खानवादे को, अपने घराने को, अपने ख़ानदान को किस तरह कामयाब करें, किस तरह नज़म उनके दरमियान में पैदा करें। तो उन नुकात में से जो ज़रूरी नुकात हैं हदीस किस्सा के अंदर जो अहल बैत ने बयान किए हैं, बिलखुसूस हज़रत फ़ातिमा ज़हरा की रवायात के मुताबिक जो उनसे रवायत नकल हुई है, उनमें से एक ज़रूरी नुक्ता जो आपके सामने अभी लेकर आया हूँ। बीबी फ़ातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा की रवायत के मुताबिक बीबी फरमाती है कि जब मेरे वालिद, मेरे बाबा मेरे घर पे आते थे, सबसे पहले क्या कहते थे और क्या फरमाते थे? फ़क़ाल अस्सलामु अलैकी या फ़ातिमतो। बीबी फरमाती हैं कि जब भी मेरे बाबा मेरे घर पे आते थे या उस वक्त जब आए थे, हदीस किस्सा का जब वाक़या हो रहा था, तो मेरे बाबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए मेरी बेटी आप पर सलामती हो, और आखिर में फरमाया या फ़ातिमतो। ये भी एक मुहिम नुक्ता अपने अंदर रखता है। सबसे पहले इसको देखें कि ये जो सलाम करना है, ये ख़ुद सलाम सीरत अहल बैत से मिलता है, सीरत मुस्तफ़ा से मिलता है कि जब भी अपने घर वालों के सामने जाएं, अपने घर वालों के घरों में जाएं, तो सबसे पहले सलाम करें। सलाम के बगैर आप उनके घरों में वारिद ना हों, न फ़कत घरों के अंदर बल्कि आप और हम देखें सीरत अहल बैत से हमें मिलता है, सीरत मुस्तफ़ा से हमें मिलता है कि जब भी मदीने के अंदर या चाहे मक्के की आखिरी मराहल वाली ज़िंदगी अहल बैत की हो, वो लोगों के सामने ज़्यादा से ज़्यादा सलाम करते थे। सलाम के फ़वाइद क्या हैं? सलाम के अंदर ये होता है कि आप जिस बंदे को भी सलाम करेंगे, जितनी भी वो आपसे नफ़रत करता होगा, एक मरतबा आपने सलाम किया, दो मरतबा सलाम किया, तीसरी मरतबा सलाम किया, बिल आखिर वो आपके बारे में अपने जहन के अंदर ख्याल लेकर आएगा कि मैं तो इस बंदे से इतनी नफ़रत करता हूँ, लेकिन ये मुझसे कितनी मोहब्बत करता है, मेरे ऊपर सलामती की दुआएं दे रहा है। तो वो जो नफ़रत थी पहले, अब वो मोहब्बत में तब्दील हो जाती है। ये किसका फ़ायदा हुआ? ये एक सलाम से फ़ायदा निकल रहा है जिस सलाम की सुन्नत हमें सीरत अहल बैत से मिलती है, वो सीरत मुस्तफ़ा से मिलती है, जिसके बारे में खालिक अकबर सूरे नूर आयत नंबर 61 में इरशाद फरमाता है कि फ़इज़ा दखलतुम बुयूतन फ़सल्लिमू अला अनफुसिकुम। जब भी आप अपने घरों के अंदर या घरों में दाखिल हों तो अपने नफ्सों के ऊपर सलाम करें। इसका एक तो इशारा ये भी हो सकता है कि जब आप घरों में दाखिल हो रहे हैं, चाहे वो अपना घर हो, चाहे किसी और का घर हो, किसी अजीज़ का घर हो, कोई भी नफ़र ना हो, कोई भी बंदा घर में नहीं है, आप अपने ऊपर सलाम करें। ये भी एक दुआ है अपने लिए, और इंसान कामयाब रह सकता है। यानी जो नफ़रत बाहर के लोगों के अंदर ख़त्म हो सकती है, आपके बारे में उनके अंदर मोहब्बत आ सकती है, अगर आप अपने घर के अंदर अपने अफराद के सामने सलाम ज़्यादा करेंगे। अगर किसी भी बंदे के पास, घर के एक नफ़र के पास, इंसान के पास आपके बारे में अगर ज़रा बराबर भी नफ़रत होगी, वो मोहब्बत में तब्दील हो जाएगी। एक और भी हमें मिलती है सुन्नत, वो यह कि फ़क़ुल्तु लहू अलैकस्सलाम। बीबी फरमाती है कि मैंने अपने बाबे को सलाम का जवाब दिया। यहाँ पर फ़ाए फ़ौरिया की माना देता है। सुन्नत फ़ातिमा ज़हरा से ये हमें मिलता है, चाहे जो भी रवायात और हों, आपने पढ़ी हों, आपने मुशाहिदा किया हो, या अपनी रवायात आपके सामने आई हों, लेकिन यहाँ पर हदीस किस्सा के अंदर सही तौर पर एक सुन्नत मिलती है कि सलाम का जवाब फौरी तौर पर दें। कभी कभी ऐसे होता है कि एक गरीब बंदा आ जाता है महफिल में, सारे अमीर बंदे बैठे हुए हैं, एक क्या 3 से 4 सलाम करेगा, लेकिन हमने अक्सर यही देखा है कि वो या तो आहिस्ता आवाज़ में जवाब देते हैं या जवाब देते ही नहीं है। लेकिन अज़ीज़ान गिरामी, अगर आप में से कोई भी सीरत फ़ातिमा ज़हरा पर अमल करने वाला है, उसके लिए ज़रूरी है कि बीबी फ़ातिमा ज़हरा की सीरत पे अमल करते हुए सलाम का जवाब फ़ौरी दें।
اور ان کے اپنے فوائد وغیرہ ذکر ہوئے ہیں روایات کے اندر، انشاءاللہ آپ بعض مقامات پر پڑھیں گے۔ حدیث قصہ کے اندر ایک مہم نقطہ جو ذکر ہوا ہے، آپ اور ہم اگر چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی میں کامیاب ہو جائیں، اپنے گھرانے کو کامیاب رکھیں، اپنے افراد کو کامیاب رکھیں، ان کو درس دیں، ان کو یہ بتائیں کہ اپنی زندگی کا درد ہر کسی سے بیان نہ کریں۔ اس دنیا کے اندر لوگ آپ کے درد کو ختم کرنے کے بجائے آپ پر ہنسیں گے۔ یہ کہاں سے ملا ہمیں؟ یہ سیرت مصطفیٰ سے ملا، جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث قصہ کے اندر بیان کر رہا ہے، اور بی بی زہرا سلام اللہ علیہ نے نقل کیا ہے آپ اور ہمارے لیے۔ وہ کیا ہے؟ اس حدیث قصہ کے اندر ایک مشہور ایک جملہ ہے، قال انی اجدنی فی بدنی ضعفا۔ رسول اللہ نے اپنی بیٹی کے سامنے یہ ارشاد فرمایا کہ میری بیٹی، میں اپنے جسم کے اندر، اپنے وجود کے اندر، اپنے بدن کے اندر کمزوری محسوس کر رہا ہوں۔ یہ کیا ہے بتا رہا ہے؟ کہ رسول اللہ بتا رہے ہیں کہ اگر آپ کو اپنا درد بیان کرنا ہے، اپنی مصیبت بیان کرنی ہے، اپنی مشکل بیان کرنی ہے، ہر کسی سے بیان نہ کریں، بلکہ اپنے گھر کے اندر عزیز ترین فرد کو بیان کرنی، ان کے سامنے بیان کریں۔ اور رسول اللہ کے لیے بی بی خدیجہ کے بعد جو عزیز ترین ایک بچی تھی، ایک خاتون کی حیثیت میں تھی، وہ بی بی فاطمہ الزہرا تھی، جو مصطفیٰ کے لیے ماں کی حیثیت رکھتی تھی، اور مصطفیٰ اپنی مشکلاتیں بی بی فاطمہ الزہرا کے ہی سامنے بیان کرتے تھے۔ اور مہم نقطہ یہ بھی ہے کہ جب بھی کوئی آپ کے سامنے، کوئی بھی بندہ اگر مشکل بیان کرتا ہے، یا کوئی بندہ اپنا مرض بیان کرتا ہے، کوئی بھی ایک مشکل جو باطنی مشکل ہے، اس کی مشکل کوئی نہیں جانتا، یا کوئی مرض ہے، بیماری ہے، وہ آپ کے سامنے بیان کر رہا ہے، ان کو ٹوکنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ اس بندے کو اس مشکل میں خدا کی یاد دلوائیں، اور اس بندے کے سامنے یہ اظہار کریں کہ خالق اکبر ہی ہے جو آپ کو ایک شفا دے سکتا ہے، اور خالق اکبر ہی آپ کی یہ مشکل حل کر سکتا ہے۔ یہ کہاں سے ملا آپ اور ہمیں؟ یہ سیرت حضرت فاطمہ الزہرا سے ملا، کہ جو مصطفیٰ جیسی شخصیت کے سامنے اللہ کا ذکر کر رہی ہے۔ اللہ کے رسول نے بیان کیا کہ میں اپنے بدن کے اندر مشکل ایک بیماری محسوس کر رہا ہوں، لیکن فاطمہ الزہرا نے اسی مقام پر یہ ارشاد فرماتی ہے کہ میرے بابا، میں آپ کو خدا کی پناہ میں دیتی ہوں کہ خالق اکبر آپ کو اس بیماری سے شفا دے۔ یہ درس دے رہی ہے۔ ڈاکٹر بھی آج کل کے یہی کہتے ہیں کہ اگر آپ مریض کے سامنے جا رہے ہیں کہ ان کو امیدیں دیں، ان کو پریشان نہ کریں، اور یہی سیرت حضرت فاطمہ الزہرا ملتی ہے۔ اور آپ اور ہم جو اس دنیا میں رہتے ہیں، اہل بیت کے گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، ان سے وابستگی رکھتے ہیں، ان پر ایمان لے کر آئے ہیں، ان پر کلمہ پڑھتے ہیں، تو آپ اور ہمیں چاہیے کہ اپنے خاندان کو، اپنے گھرانے کو، اپنی اولاد کو سیرت اہل بیت یاد کروائیں۔ اور سیرت اہل بیت میں سے سب سے مہم سیرت جو خود آئمہ اطہار کے لیے بھی تھی، وہ سیرت حضرت فاطمہ الزہرا ہے، کہ جو آپ اور ہمیں درس دیتی ہے کہ اپنے گھرانے کو کس طرح کامیاب کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔